बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PMM पाकिस्तान मुहब्ब वतन मूवमेंट और मुहब्ब वतन चैनल की जानिब से तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। कुछ अरसा पहले हमारे मुल्क के जो सियासी साइंसदान हैं उन्होंने एक फार्मूला बताया था सियासत के हवाले से कि ये एक आर्ट है और शायद इस सियासत की एकेडमी में जो आर्टिस्ट हिस्सा लेते हैं वो अवामी नसीब से खेलने का खूब फ़न भी जानते हैं। अब एक नई तहकीक सियासी असूल सामने आए हैं। वो असूल क्या हैं? यूँ तो अगर कहें पाकिस्तान में जो सियासी कल्चर राइज है ये कभी भी आवाम के हक़ में न था, न है, न इसका तरीक़ाकार आइंदा आवाम के हुकूक़ की बालादस्ती के लिए नज़र आता है। लेकिन क्या खूबसूरत बात है कि इसमें जो इसके स्टेक होल्डर हैं, इसके शराकतदार हैं, इसमें जो हिस्सा लेते हैं वो भी एक दूसरे के ऊपर सबकत ले जाने के लिए, उन आपस में एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए हमेशा नित नए नए असूलों का इंतखाब करते हैं। सेनेट इलेक्शन एक सियासी भूचाल जिसे गुज़रे काफ़ी दिन हो चुके हैं, लेकिन उसके आफ्टर शॉक्स अभी भी देखने को मिल रहे हैं। नाज़रीन, सियासी उसूलों की बात करें तो ये तो उसूल तय है कि इसमें अवाम कहीं भी मौजूद नहीं है। ये अवाम को सियासी, मुआशी, समाजी पस्ती के ऊपर कायम है। उसे हर तरह से मफलूजो, अपाहजो, महरूम रखने की एक कारबंद साजिश भी कह सकते हैं। और इनके जो अपने वज़ा करदा असूल जो इस बार भी कौम को देखने के लिए मिले, इस निज़ाम का हुस्न, इस सियासत का एक घनौना चेहरा हमने देखा। यूँ देखा जाए तो जो इसके असूलों में आवाम का नाम लेकर अपने मफादात और ख्वाहिशात के लिए हर लम्हा कोशिश में रहते हैं, उनका तरीक़ाकार को देख ले कि सेनेट के इलेक्शन में एक तरफ हुक्मरान जमात है और एक तरफ अपोजिशन पार्टियाँ। अपोजिशन पार्टियों की अगर हम बात करें तो PDM पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, इनके पास एक ही नारा है कि अवामी खिदमत का जज्बा रखती हैं, वो अवाम की खुशहाली चाहती हैं, वो कौम को एक करना चाहते हैं, वो मुल्क को मजबूत बनाना चाहते हैं। ये सियासी अमल भी शायद उसी का एक हिस्सा है। एक दूसरे को ताना देने वाले, कोसने वाले शायद अंदर से एक ही हैं। सेनेट इलेक्शन में हमने देखा कि पंजाब में एक मरहला आया जिसमें बिला मुकाबला सेनेट उम्मीदवार मुंतखब हुए। यूँ कहा जा सकता है कि वो बिला मुकाबला अगर मुंतखब हुए तो उसका तरीक़ाकार फिर क्या बना होगा। यूँ कहा जाए कि हुकूमती पार्टी ने अपने मुखालफीन, जिनको वो मुखालफीन समझते हैं, इस इंतखाबी अमल में वो यकसुई के साथ एक थे। मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ और दूसरे इत्तेहादी जमातें जो पंजाब हुकूमत का हिस्सा हैं, मिल बैठकर अपनी अपनी नशिस्तों को तस्लीम करवा लिया और अपने अपने उम्मीदवारों को बिला मुकाबला मुंतखब भी करवा लिया। क्या कहने, पार्लियामेंट में तो जाकर ये खूब शोर शराबा भी होगा। एक अपोजिशन बेंचों पे बैठेंगे, कुछ हुक्मरानों की नशिस्तों पे बैठकर अवाम का नाम लेंगे। मकसद यह है कि इस इंतखाबी अमल में, शराकतदारी में ये सब के सब इकट्ठे हैं। उसी तरह अगर हम देख लें इनके मज़ीद मफादात को, इस सियासी अमल में जो इनके असूल हैं, जिसमें ये 22 करोड़ आवाम कहीं भी नज़र नहीं आ पा रही कि अपोजिशन पार्टियाँ जो अवामी मुश्किलात के नाम पर इकट्ठी हुई थीं, उनमें आज ये लीडर ऑफ द अपोजिशन, सेनेट का जो
حزب اختلاف منتخب ہوا ہے اس پر اختلافات شدت اختیار کرتے جا رہے ہیں۔ اب یوں کہہ سکتے ہیں کہ ان کے یہ اصول تھے کہ نمائندگی ان کے پاس ہی رہنا چاہیے۔ ہم یہ بار بار کہتے ہیں اور بار بار کہتے بھی رہیں گے، اگر یہ سارے کے سارے اتنے عوام کے صدقے واری جاتے ہیں، حکومت ہو یا اپوزیشن ہو، تو پھر آئینی شقوں کے اوپر جو کہ عوامی فلاح و بہبود کے لیے آئین پاکستان میں لکھی ہیں، اس کی عملداری کے لیے رکاوٹ کیا ہے؟ پھر یہ کھیل کیسا ہے؟ یہ آرٹ ہے یا اصول ہے؟ مقصد تو یہی ہے کہ یہ کھل کے بھی نہیں کہہ پا رہے۔ ہم صرف عوام کے سامنے ان کے ان رویوں کو، اس کردار کو اس لیے رکھنا چاہتے ہیں، اگر ہم یہ توقع کرتے ہیں موجودہ حکومت سے یا اپوزیشن سے یہ عوامی فلاح بہبود کے لیے سنجیدہ ہیں، تو یہ کیا محض خواب نہیں لگتا؟ یہ اپنے معاملات میں تمام آئینی شقوں کو استعمال کرتے ہیں، انتخابی عمل میں ایک دوسرے سے اتحاد بھی کرتے ہیں، پارلیمان تک پہنچنے کے لیے، نشستوں پہ بیٹھنے کے لیے، اختیارات کے لیے۔ تو اگر وہ آئین پاکستان جو طرز حکمرانی کے لیے ان کو ریلیف دیتا ہے، تو جو ملک کے 22 کروڑ شہری ہیں، جو قوم ہے، جو عوام ہے، اس کے لیے تو وہ کچھ نہ کچھ بات کرتا ہی ہوگا۔ لیکن ان کا یہ رویہ، ان کا یہ طریقہ کار، ان کے یہ اصول، ان کا یہ آرٹ اس بات کی وضاحت ہے۔ یہ 22 کروڑ عوام بے آسرا ہے، اپنے آئینی حقوق سے محروم ہے، ایک فریاد کر رہی ہے۔ کیا فریاد کرنے سے معاملات حل ہو سکتے ہیں؟ آج ایک عالمگیر وبا انسانوں کو اپنے نرغے میں لے رہی ہے۔ آج اگر یہی 22 کروڑ عوام معاشی طور پر مضبوط ہوتی یا ہو، سیاسی بصیرت سے آشنا ہو، تو کیا یہ اس وبا پر آئسولیشن میں نہیں رہ سکتی؟ کیا کوئی انسان یہ چاہے گا کہ وہ مجبوری میں اس وبا میں باہر نکل کر بیماری لے کر اپنے گھر میں آ جائے، اپنے بچوں کو اور اپنی فیملی کو اس میں شراکت دار بنا دے؟ یہ مجبور اور بے بس عوام جو اپنے پیٹ کے لیے، اپنے بچوں کی کفالت کے لیے، اپنے ماں باپ کی دعائیوں کے لیے در بدر بھٹکنے کے لیے اس وبا میں بھی شاید زندگی کی تلاش میں ہیں، خدا کرے کہ سب سے بڑی جو وبا ہے، جو یہ سیاسی نظام ہے جس نے انسانوں کو مفلوج کر کے رکھا ہے، جو 74 سالوں سے عوام کو اپنی لپیٹ میں لے کے رکھا ہے، تمام وباؤں سمیت اللہ تعالیٰ اپنی خلق خدا کو اس وبا سے بھی نجات دلائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ہمیں اجازت دیجیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔